बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद मुदस्सिर। तो आज मैं आपके साथ हाजिर हूं डेटा अपडेट के साथ, खासतौर पे उन लोगों के लिए जो लाहौर कॉलेज ऑफ फिजिकल थेरेपी कॉलेज में अप्लाई करना चाह रहे हैं और अभी तक परेशान है कि उसमें कैसे अप्लाई करना है, क्या हमने ऑनलाइन अप्लाई करना है या कोई उनके फिजिकल डॉक्यूमेंट्स या मतलब प्रिंट फॉर्म में डॉक्यूमेंट सेंड करने हैं, उसकी क्या फीस स्ट्रक्चर है, क्या मेरिट है। तो ये सारी बातें इंशाल्लाह ज़रा इस वीडियो के अंदर डिस्कस की जाएंगी। और मज़ीद आपका अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है तो आप हमें यूट्यूब के नीचे कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। तो चलते हैं हम अपनी इस खास वीडियो की तरफ। तो आपसे मैं मज़ीद भी रिक्वेस्ट करूँ, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाले हमारे हर किसी किस्म की वीडियो, लाइक स्कॉलरशिप के हवाले से, इंटर्नशिप, जॉब्स, यूनिवर्सिटी के एडमिशन, फीस स्ट्रक्चर और मेरिट लिस्ट के हवाले से जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है वो आपके साथ शेयर की जाए। तो आपको ये भी बात बता दूं कि हम होम अप्लाई की सर्विस दे रहे हैं। आप घर बैठे हमसे होम अप्लाई की सर्विस भी अवेल कर सकते हैं, क्योंकि बाज़ के स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है अप्लाई करने में। तो हम घर बैठे स्टूडेंट की फैसिलिटी के लिए होम अप्लाई की सर्विस क्रिएट की हुई है। तो आप इसको ईजिली अवेल कर सकते हैं, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, यहाँ पे मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। तो आप इसको ईजिली देख सकते हैं। जो हम आपको सहूलियत फराहम करें डिजिटल हरी टेक के थ्रू, वो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपकी, बैंक में चालान सबमिट करवाना, टीसीएस आपकी असाइनमेंट्स की आप होती हैं वो, आप प्रेजेंटेशन, प्रोजेक्ट्स, डाटा एंट्री, एनसीवी के रिलेटेड आपका जो भी काम है और जो भी डाटा एंट्री के रिलेटेड काम होता है वो भी आपके साथ शेयर किया जाता है। तो हम चलते हैं गूगल पे जाती है आपने यहाँ पे लिखना है लाहौर कॉलेज ऑफ फार्मेसी, ठीक है, लाहौर कॉलेज ऑफ फिजिकल थेरेपी के हवाले से आपने ये ओपन कर लेना। उसके बाद ये फर्स्ट टैब जो लेफ्ट साइड पे आपने इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। इसको ओपन करते ही आपने देख लेना है कि ये आपके सामने ओपन हो गया है। तो आपने नीचे आना है, जैसे ही आप नीचे आएंगे यहाँ पे अप्लाई नो का ऑप्शन है, यहाँ पे अप्लाई नो के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको ये नेक्स्ट स्टेप पे ले जाएगा। नेक्स्ट स्टेप पे ले जाने के बाद आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे आपको ये शेयर कर रहा है डाउनलोड फॉर्म का। सबसे पहले तो हमें फ़ी किसके बारे में जानना है कि हमें फ़ी क्या है, क्योंकि स्टूडेंट जब अप्लाई तो कर लेता है, एडमिशन में लिस्ट में नेम भी आ जाता है, लेकिन कि उसको फ़ी के हवाले से इन्फॉर्मेशन नहीं होती, तो फिर बंदा सोचता है कि यार इतनी फ़ी है, मैं कैसे करूँ, क्या अप्लाई करूँ। तो अब हम फीस के हवाले से जानते हैं। तो यहाँ पे सेकंड स्टेप हमारे पास फीस स्ट्रक्चर के हवाले से है। तो आप सबसे पहले इसकी फ़ी को देखें कि जो एडमिशन फ़ी डीपीटी की है वो 20,000 है जस्ट, और ट्यूशन फ़ी जो डीपीटी की है वो 3 लाख और 33 मतलब देख लें आपके सामने ओपन है, और यूएचएस की आपके सामने है, ठीक है, वो आप देख लें। उसके बाद यूएचएस की फ़ी डीपीटी की उसकी वो देख लें विदाउट होल्डिंग टैक्स स्टूडेंट फ़ी, वो भी आप देख लें, ये आपके सामने सारी ओपन है। टोटल भी आपके सामने दिया गया 3,65,000 आपके सामने टोटल है। अब हम बात करते हैं ये ईयरली बेस्ड है या सेमेस्टर बेस्ड है, क्योंकि स्टूडेंट को इसके हवाले से भी प्रॉब्लम होती है। तो ये सारी फ़ी आपके सामने शेयर की गई है। अब हम बात करते हैं कि अप्लाई कैसे करना है, हाउ टू अप्लाई, ये स्टेप हमारे सामने है। ख़ास तौर पे इसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर हैं जो आपको लाजमी सबमिट करवाने हैं, वरना आपका एडमिशन नहीं होगा। वो कैसे, हम डॉक्यूमेंट्स देखते हैं कौन से। सबसे पहले तो आपको अपना मैट्रिक का डॉक्यूमेंट, फिर इंटरमीडिएट के जो आपका रिजल्ट कार्ड है वो आपने शेयर करना है। उसके साथ कॉपी ऑफ CNSE एंड बे फॉर्म, अगर आपका CNSE है तो उसकी कॉपी अपने साथ अटैच करनी है, साथ अगर आपका बे फॉर्म है तो बे फॉर्म आपने अटैच करना है। उसके साथ कॉपी ऑफ पासवर्ड, आपके फादर का जो CNSE है आपने उसकी कॉपी के साथ अटैच करनी है। इसको 4 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स विद ब्लू बैकग्राउंड, जो आपका अपनी पिक है उसकी जो छोटी पिक्स होती हैं, पासपोर्ट साइज होती हैं, वो ब्लू बैकग्राउंड के साथ आपकी होनी चाहिए। उसके साथ साथ आपका जो कॉपी ऑफ एंट्री टेस्ट रिजल्ट कार्ड, एंट्री टेस्ट जो रिजल्ट कार्ड होगा वो भी आपने देखना है, ठीक है। ऑप्शनल है ये, अभी ऑप्शनल, ये मस्ट नहीं, ऑप्शनल है। उसके साथ एप्लीकेशन फ़ी ऑफ पे क्या 1000 कैश बैंक ड्राफ्ट टू सबमिट अलॉन्ग द एडमिशन फॉर्म, द एप्लीकेशन ऑफ सम एडमिशन फॉर माइग्रेशन टू सेकंड थर्ड। कुछ लोग होते हैं कि वो अपनी माइग्रेशन करवाते हैं। आपको ये खास बात बता दूं, माइग्रेशन मीन्स ये कैंपस से दूसरे कैंपस चेंज करते हैं, तो उनका ये सारा प्रोसेस सेकंड सेमेस्टर में होगा। अभी नीचे आपके सामने सारी बातें डिस्कस की गई हैं, आप इसको देख लें। अब अप्लाई करने की हम बात करते हैं। अप्लाई कैसे करना है, आपने यहाँ पे ऑनलाइन पे क्लिक करें तो आपके ऑनलाइन पे अप्लाई नहीं हो रहा। आप ये देख लें, इसको सारा रीड आउट करें कि आपको क्या बताए जा रहे हैं, ठीक है, क्या इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जा रहे हैं। तो आपने यहाँ पे द एंट्री टेस्ट MD कैट इज़ नॉट कंपल्सरी फॉर एप्लीकेशन ऑफ DPT लाहौर कॉलेज। आपके लिए आपको ये बात बता दूं कि DPT के लिए MCAT कंफर्म नहीं है और ना ही आपने देना। तो आपने यहाँ पे डाउनलोड एडमिशन फॉर्म पे क्लिक करना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने ये डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपने क्या करना है, इसको ओपन करें, इसको फिल करें। फिल कैसे करना है ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, क्योंकि स्टूडेंट्स को बहुत सारे अप्लाई करने में भी प्रॉब्लम हो जाती है, फॉर्म फिल करने में भी, वो फिर सोच रहे होते हैं कि कैसे करना है। तो अब हम बात करते हैं कि ये यहाँ पे अपना एप्लीकेंट नेम देना है आपने,
ٹھیک ہے. پلیز رائٹ ان دا بلاک لیٹرس مینس کہ اپنے کیپٹل لیٹرس میں لکھنا ہے. یہاں پہ اسپیس دے کے جیسے آپ کا نام ہے لائک میرا محمد مدثر ہے تو میں کیپٹل محمد ایم بڑا یو بڑا ایچ بڑا اس طرح سارے کر کے میں بڑے کر کے ایڈ کروں گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنا یہاں پہ آئی ڈی کارڈ نمبر دینا ہے. پھر آپ نے جینڈر دینا, اگر آپ میل ہے تو میل ایڈ کریں, فیمیل ہے فیمیل, ایج آپ یہاں پہ ایڈ کریں, ڈیٹ آف برتھ آپ نے ایڈ کر دینی ہے. اس کے بعد نیچے آ جائیں, ہمارا ریلیجن اسلام ہے, نیشنلٹی ہماری پاکستان ہے, ڈومیسائل آپ کا کنٹری کا آپ کا ڈسٹرکٹ کا جو بھی ہو, لائک میرا ساہیوال سے ہے تو میں ساہیوال ایڈ کر دوں گا. اس کے بعد ہم پرماننٹ ایڈریس پہ بات کرتے ہیں. کچھ لوگ یہ بھی ہوتا ہے کہ شفٹ آؤٹ کر دیتے ہیں ایک ایڈریس سے دوسری ایڈریس, تو آپ کو یہ بتا دوں پرماننٹ ایڈریس آپ کا وہی ہے جو ہاں آپ رہ رہے ہوتے ہیں کرنٹ. اس کے ساتھ ساتھ آپ میلنگ ایڈریس بھی وہی ایڈ کریں. اس کے ساتھ ساتھ آپ نیچے آ جائیں, سٹی اپنا مینشن کریں, ٹیلی فون نمبر آپ ایڈ کریں. یہاں پہ ٹیلی فون نمبر کی بات کروں تو آپ یہاں پہ 2 یا 3 ٹیلی فون نمبر اپنے ایڈ کریں. اور اس کے ساتھ ای میل کا آپ کو بات کی جا رہی ہے, ای میل جو آپ کی ہے وہ آپ نے وہ ایڈ کرنی ہے جو آپ یوز کر رہے ہیں, آپ کے موبائل کے اندر لاگ ان ہے یا آپ کے بابا کے موبائل کے اندر لاگ ان ہے, تاکہ آپ کو کل کو پروفیشنل لیول پہ جب آپ جا رہے ہیں تو آپ کو اپنی پرسنل ای میل ریکوائر ہوتی ہے, سب سارے نوٹیفکیشن وہاں پہ اور اسی ای میل پہ آپ کو ریسیو ہوں. اس کے بعد آپ کو بلڈ گروپ کی بات کریں. اگر آپ کا بلڈ گروپ آپ کو پتا لائک میرا بی پازیٹیو ہے تو میں بی پازیٹیو یہاں پہ ایڈ کروں. اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ یہاں اس کو بلینک چھوڑ دیں. اب بات کرتے ہیں پرسنل پیرنٹ گارڈین کی انفارمیشن پہ. آپ نے اپنے بابا کا نام یہاں پہ دینا ہے, یا آپ کے گارڈین ہے لائک آپ کے بابا کی خدا نخواستہ آپ کے بابا کی ڈیتھ ہو چکی ہے تو آپ کے جو گارڈین ہے لائک آپ کے بڑے برادر ہیں یا آپ کے خالو ہیں یا چاچو ہیں جو بھی ہیں, آپ نے ان کا یہاں پہ دینا ہے. اس کے بعد فادر یا گارڈین CNSC نمبر دے دینا ہے. آکوپیشن آپ نے یہاں پہ دینا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں, پروفیشن آپ کے بابا کے بزنس مین ہے, ڈاکٹر ہیں, کسی جاب کوئی بھی کوئی جاب کرتا ہے آپ نے وہ یہاں پہ ایڈ کرنا ہے. اس کے بعد یہ بتانا ہے کہ وہ پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں یا گورنمنٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں, پبلک میں یہاں پہ آپ نے ایڈ کر دینی ہے. اس کے بعد سورس آف انکم, سیل نمبر یا ٹیلی فون نمبر آپ نے ساری یہاں پہ منتھلی انکم ایڈ کر دینی ہے. اب بات کرتے ہیں آپ کے ایجوکیشنل ریکارڈ پہ. ایجوکیشنل ریکارڈ پہ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے یہاں پہ میٹرک کے نمبر ایڈ کرنا ہے, نیم آف بورڈ یونیورسٹی آپ نے اپنے جس یونیورسٹی سے آپ نے کیا یا کالج سے کیا اس کا نیم ایڈ کرنا ہے, رول نمبر آپ نے ایڈ کرنا ہے, رجسٹریشن نمبر, ٹوٹل مارکس, obtain marks, percentage, year of the qualification. یہ سارے رزلٹ کارڈ آپ نے اپنے پاس لے کے بیٹھنا ہے, پھر آپ نے یہ سارے ڈاکومنٹ فل کرنا ہے. اس کے بعد آپ کے FSC کے مارکس آ جاتے ہیں. FSC کے مارکس کے اندر آپ نے یہ سارا ڈاٹا اسی طرح فل کرنا ہے. اس کے بعد MCAT کی بات آتی ہے. MCAT کیونکہ DPT کے لیے کنفرم نہیں ہے, کیونکہ ان لوگوں نے یہاں پہ مینشن کیا ہے کہ ان لوگوں نے کہا ہے کہ the entry test MCAT is not compulsory for application of DPT at Lahore College of Physical Therapy. ٹھیک ہے, آپ کو MCAT کی کوئی ضرورت نہیں ہے ابھی تک, نہ آپ نے یہاں پہ کچھ دینا ہے, نمبر آپ نے یہاں پہ خالی چھوڑ دینا ہے. آپ بات کرتے ہیں کالج کے لیے ٹرانسپورٹ آپ کو ریکوائر ہے تو آپ یس کریں, اگر نہیں ریکوائر تو آپ نو پہ کلک کریں. ہاسٹل اکاموڈیشن آپ کو ریکوائر ہے تو اٹس اوکے, ورنہ ناٹ پہ کلک کر دیں. اس کے بعد اب بات آتی ہے ایمرجنسی کانٹیکٹ انفارمیشن پہ. آپ یہاں پہ ایمرجنسی کانٹیکٹ نمبر جو آپ کا ہو, خاص طور پہ کچھ ہوتے ہیں جس کو ایمرجنسی کوئی آ جاتی ہے تو آپ ان کو کال کی جائے تو آپ نے یہاں پہ وہ نمبر دینا ہے. اس کے بعد اب بات آتی ہے ہمارے ڈاکومنٹیشن کی, جو میں آلریڈی بتا چکا ہوں. آپ نے یہ ڈاکومنٹ ساتھ اٹیچ کرنے ہیں. MCAT کا آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ نے وہ ساتھ اٹیچ نہیں کرنا. میں بیسٹ آپ کو یہ بھی سولوشن دوں گا کہ یہ ڈاکومنٹس آپ اگر اٹیچ کروا لیں کسی سے تو وہ بیسٹ ہے. اس کے بعد بات کرتے ہیں ہم سگنیچر آف ایپلیکینٹ. آپ نے یہ ریڈ آؤٹ کر لینا ہے. اس کے بعد آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ آ جائیں. اس کے بعد آپ نے سگنیچر آف ایپلیکینٹ پہ کلک کرنا ہے, سائن آف پیرنٹ, اس کے بعد ڈیٹ, اس کے بعد فار آفس یوز بقایا آپ نے سارا خالی چھوڑ دینا ہے. ٹھیک ہے, بات کرتے ہیں کچھ لوگ یہ کہیں گے ان کی فی بھی ہوتی ہے, وہ فی کیا ہے. تو آپ نے بینک میں سمپلی بینک میں آپ نے بینک ڈرافٹ بنانا ہے, جو آپ سے میں ڈسکس کرنے جا رہا ہوں. اس کی فی میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں, آپ نے بینک ڈرافٹ کیسے بنانا ہے یہ سامنے آپ سے پوائنٹ ڈسکس کرتا ہوں. ٹھیک ہے, یہاں پہ آگے پوائنٹ ہم دیکھ لیتے ہیں. ہاؤ ٹو اپلائی پہ یہاں پہ نیچے آ جائیں. یہاں پہ آتے ہی آپ کو یہ بتا دوں اپلیکیشن فی اور پے کے ہر کیش بینک ڈرافٹ ناٹ ریفنڈیبل ٹو بی سبمیٹڈ along with the admission form. آپ سمپل اپنا جو وہ کیش سینڈ کر رہے ہیں, اپنا جو پمفلٹ ان کو ایڈریس پہ سینڈ کریں گے, ٹھیک ہے, تو آپ نے اس کے ساتھ ہی آپ 1000 روپے اندر کیش ایڈ کر دیں یا آپ بینک سے ڈرافٹ بنا لیں اس کا. ٹھیک ہے, تو آپ اس کو دیکھ لیں. اس کے بعد ہم نیچے آ جاتے ہیں. اب ایڈریس کی بات کرتے ہیں کہ ایڈریس ہمارا کون سا ہے. تو آپ نے یہاں پہ یہ دیکھیں یہ ایڈریس ہے. آپ نے یہ فون نمبر ایڈ کرنا, اوپر لکھنا ہے لاہور کالج آف فارمیسی کے حوالے سے. اب ہم بات یہاں بھی کر لیتے ہیں. یہاں پہ کوئی ایڈریس دیا کیا ہوگا جس پہ ہم نے سینڈ کرنا ہے, آپ یہ دیکھ لیں لاہور کالج آف فزیکل تھراپی, یہ ایڈ کر کے اس کے بعد نیچے آ جانا ہے. آپ نے یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ایڈریس اگر ان لوگوں نے کوئی دیا ہے تو اس پہ آپ نے سینڈ کرنا ہے. تو if fully declaration of application by parent, یہ آپ نے سارا کچھ دیکھ لینا ہے. تو آپ نے بس سمپلی وہی کرنا ہے.
بغیر آفس یوز کے لیے آپ نے لاہور کالج آف فزیکل تھراپی ایڈ کر کے ان کا کانٹیکٹ نمبر دے کے آپ نے اس کے ایڈریس پہ سینڈ کر دیں. ان شاء اللہ تعالیٰ ود ان 1 day 2 days کے اندر آپ کا جو فارم ہے ان کے پاس پہنچ جائے گا. تو ہوپس ہو کہ آپ کو یہ ویڈیو میری بہت زیادہ مفید رہی ہوگی, اور اس طرح کی مزید لیٹسٹ اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ کریں. جزاک اللہ. اللہ حافظ. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.